नकवी साहब ये फरमाइएगा कि हल क्या है कराची की सूरत हाल का। जी देखिए, आपने मुंबई का जिक्र किया, मैं इस्लामाबाद का जिक्र कर देता हूँ। इस्लामाबाद में बारिश के 3 महीने रिकॉर्ड चैट जीपीटी अल्लाह मैंने सबके हाथों में दे दिया, पूरे पाकिस्तान को कहता हूँ खोल ले। वो कहता है कि 2006 में 962, 2007 में 1117, 2008 में 1108, 2010 में 1171, 2010 में 1171, 2011 में 1716, 2013 में 2000। कराची की तो एवरेज रेनफॉल ही एनुअल अभी नासिर हुसैन शाह साहब ने कहा 300 मिलीमीटर। इस्लामाबाद खुश रह सकता है, हमारे आंसू क्यों निकलते हैं कराची में? नोहा सुनिए, हम इस मुल्क का 65% रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं और हम 39% जेनरेट करते हैं। चलिए, कलेक्शन तो इसलिए हो गया कि पोर्ट हमारे हैं, बैंकों के हेडक्वार्टर है। भाई, इकोनॉमी ने 39% हम जेनरेट करते हैं। हमारे बाद अगला शहर जो आता है वो लाहौर है, वो है 12%। उसके बाद अगला शहर आता है फैसलाबाद, फिर सियालकोट, गुजरानवाला। आप सोचिए कि जरा एक प्रोग्राम कर लीजिए, इन शहरों के हालात और इंफ्रास्ट्रक्चर देख लीजिए, सड़कों के हालात देख लीजिए, सीवरेज सिस्टम, पानी, सब जो कुछ है लोकल, जिससे आबादी इफेक्ट होती है। रेस्क्यू 911 कब आया? लाहौर में आया 2004 में। कराची में अभी तक रेस्क्यू 1122 जो है वो 10 एम्बुलेंस है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट परवेज इलाही ने शुरू किया था, कराची में अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ, हम 2025 में। मास ट्रांजिट 2019 में ग्रीन लाइन शुरू हुई है और वो एक है। लाहौर में कब आई थी रेड लाइन? इस्लामाबाद में कब आई थी? पेशावर में कब आई थी बीआरटी के मंसूबे? ये कराची के साथ जुल्म सितम कब तक चलता रहेगा? क्या ये वफाक इसके अंदर इंटरफेयर करके सके? सिंध गवर्नमेंट का तो एक सीधा सीधा रोना है, हमारे पास पैसे नहीं। मुझे नहीं पता, मेरी तहकीक के लिहाज से पंजाब गवर्नमेंट को कोई डायरेक्ट फेडरल फंडिंग नहीं आई थी, ना ही केपी की गवर्नमेंट को आई थी मास ट्रांजिट के लिए। लेकिन ये इतने फाइनेंशियली कमजोर हैं। और ये भी याद रखें, प्रोविंशियल गवर्नमेंट का 95% जेनरेटेड एंड कलेक्टेड इज कराची फंड। उसके बाद कराची के साथ ये। लेकिन देखें सर, देखें अब देखें, खैबर पख्तूनख्वा में आपकी गवर्नमेंट है, पीटीआई की गवर्नमेंट है, वहां पे भी हालात खराब हैं। जब ये डिजास्टर आते हैं, आफतें आती हैं, नहीं, तो किसी एक को जिम्मेदार नहीं करार दिया जा सकता। अगर कराची के अंदर या सिंध के अंदर गवर्नमेंट को जिम्मेदार कह रहे हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा में भी फिर गवर्नमेंट ही जिम्मेदार होगी ना। आपका सवाल सर आंखों पर, दो चीजों में फर्क है। एक है जो सालाना रीअकर होता है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। जो क्लाउड बस्ट हो, अर्थक्वेक हो, जलजला आ जाए, वो वंस इन अ वाइल होता है। अगर ये रेगुलर होने लगे क्लाउड बस्ट, तो केपी की गवर्नमेंट को भी उतना ही जिम्मेदार समझूंगा। दे मस्ट केटर टू इट। लोगों की जिंदगियां इतनी सस्ती नहीं है। कराची के अंदर एक इशू होता था, इस साल नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, और आपको वो उसको लिए शाबाश देनी चाहिए, लेकिन वो जाती है किसी प्राइवेट कंपनी को। इस दफा आज बारिश में अभी तक इलेक्ट्रिक्यूशन से डेथ्स की कोई तादाद नहीं आई। ठीक, ये काम अच्छी हो बात चुकी है। है। कुछ ना कुछ तब्दीली आ रही है नकवी साहब, ये कुछ ना कुछ तब्दीली आ रही है। सब मिलके करेंगे काम, तभी हो सकेगा। खैबर पख्तूनख्वा में भी पूरा मुल्क मिलेगा तब होगा, सिंध के अंदर भी सब पूरा मुल्क मिलेगा, फिर ही कुछ हो सकेगा। अकेले ना कोई हुकूमत कर सकती है, ना कोई शख्स कर सकता है, ना कोई इदारा कर सकता है। ये फरमाइएगा राना साहब, अभी तो पंजाब के अंदर अलर्ट जारी कर दिया गया 22 अगस्त तक, यहाँ पे भी बहुत बड़ी तबाही का अंदेशा है। तो ये तो एक डिजास्टर है पूरे पाकिस्तान के अंदर, और ये मसलसल बढ़ता चला जा रहा है। क्लाउड बर्स्ट हो रहे हैं और ये क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो एक नेशनल पॉलिसी क्यों नहीं बनी अभी तक? नहीं, देखिए, नेशनल पॉलिसी तो इसके ऊपर किसी हद तक है,
جو آپ کی اربن کنسٹرکشن کا جو سسٹم ہے وہ بھی موجود ہے, اربن پلاننگ ہوتی ہے, ماسٹر پلان شہروں کا بنتا ہے, اور وہ اس کے جو رولز ریگولیشنز ہیں وہ کافی حد تک طے شدہ ہیں, وہ وائلیٹ کیے جاتے ہیں. جب وہ وائلیٹ کیے جاتے ہیں, دیکھیں یہی ہے نا, اب تو یہ 2022 کے فلڈز کے بعد بہت زیادہ کوآرڈینیشن کی این ڈی ایم اے نے, جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ سسٹم ہے اس کو تو بہت زیادہ کوآرڈینیٹ کیا. اب جو کنسٹرکشن ہے, دیکھیں یہ ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا کہ یہ مسئلہ بنتا کہاں ہے. دیکھیں کسی بھی شہر میں جب بارش ہوتی ہے تو پانی کا اخراج کا ایک نظام ہوتا ہے. اچھا, اس ایک تو نیچرل فلو ہوتا ہے واٹر کا, جہاں سے جو بنے ہوئے ہیں جہاں سے پانی نے گزرنا ہے. اب آپ ادھر کنسٹرکشن نہیں کر سکتے. اگر وہاں کنسٹرکشن کی جاتی ہے تو یہ کوئی نیشنل پالیسی تو بنی ہوئی ہے اس کے اوپر کہ آپ وہاں جو ہے آپ نے ہاؤسنگ سوسائٹیز نہیں بنانی. نہیں, کسی نے روکنا ہے نا. اگر گورنمنٹ روکے گی نہیں رانا صاحب تو پھر تو لوگ تو بناتے جائیں گے. کس نے روکنا ہے؟ وہ صوبائی حکومتوں نے روکنا ہے نا. اختیارات سارے ان کے پاس ہیں. یہاں تو وفاق کا اختیار ہی نہیں ہے نا. ہم تو دیکھیں اس وقت وفاق کے پاس کیا ڈومین ہے. ایک تو افواج پاکستان وفاق کے پاس ہے, ڈپلائیڈ ہے, اور جو ہے روز جانے بچا رہی ہے اور بھرپور محنت کر رہی ہے. اس کے بعد این ڈی ایم اے جو ہے وہ وفاق کے پاس ہے, اور آپ دیکھ لیں کہ کتنا اس کا جو سینٹر ایکوپڈ ہے, کس طرح ڈیٹا کلیکٹ کیا جاتا ہے, کس طرح وہ کوآرڈینیشن کر رہے ہیں صوبائی جو ڈیزاسٹر مینجمنٹس ہیں. تو اس کے ساتھ ہمارا پھر اس کے علاوہ بھی ہم امداد بھی کرتے ہیں, ہم اپنے وزیروں کے جو ہے وہ ڈیوٹیز بھی لگاتے ہیں. لیکن جو وسائل ہیں اب تو وہ صوبوں کے پاس ہیں, وفاق کے پاس تو وسائل نہیں. پیسے رانا صاحب آپ بحالی پہ لگائیں گے نا, اس سے آدھے پیسے اگر آپ تھوڑا سا مائنڈ میکنگ پہ اور کنسٹرکشن کے کو دوبارہ ڈیزائن کرنے پہ اگر لگا دیں گے تو یہ مسئلہ ہی حل ہو جائے. اب اس پہ بھی آ جائیں. اب پنجاب کا جو بجٹ ہے ڈیولپمنٹ کا, یا سندھ کا جو بجٹ ہے, وہ وفاق سے زیادہ ہے. اور وہ سارا دیکھیں 80% آج بھی وفاق جو ہے وہ پنجاب کو دیتا ہے, 80% آج بھی سندھ جو ہے وفاق جو ہے وہ سندھ کو دیتا ہے, اور وہ جو بھی این ایف سی ایوارڈ کے مطابق دیتا ہے. تو یہ بھی تو اگر ان کے پاس وسائل کی کمی ہے تو جنریٹ کریں وسائل. ان کے پاس جو ہے سروسز کے اوپر سارا ٹیکس انہوں نے اکٹھا کرنا ہے, اور دیگر ان کے پاس پراپرٹی ہے اور ایگریکلچر, بہت سارے ان کے پاس وہ مواقع ہیں. تو یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ نیشنل پالیسی کے مطابق یہ انفراسٹرکچر, کلائمیٹ ریزیلینٹ انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں, اور ان چیزوں کے اوپر انلیگل کنسٹرکشن کو روکیں. تو یہاں ہمیں دیکھیں وفاق ہمیشہ تیار ہے. وفاق تو اپنا جو ہے جتنا بھی اس کے پاس تنگی ہوتی ہے پھر بھی وہ کوشش کرتا ہے کہ بڑی بات ہے. ظاہر ہے یہ مل کے ہو سکے گا. شاہ صاحب آپ کے پاس سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ آپ کے ذہن میں کیا حال ہے اس صورتحال کا, کیونکہ یہ صورتحال رکنے والی نہیں ہے. مجھے لگتا ہے آنے والے اگلے سالوں کے اندر بھی اس سے بھی زیادہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, کیونکہ پاکستان ہٹ لسٹ پہ ہے کلائمیٹ چینج کی. تو آپ کے ذہن میں کیا حالات ہے؟ چھوٹی سی بریک ہے, وہ دوبارہ حاضر ہوتا ہے.